अस्सलाम वालेकुम जी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं अफजल हुसैन भट्टी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। ये जो बड़ी ख़बरें चल रही हैं कि इंतखाबात मुलतवी हो रहे हैं, इंतखाबात कैसे मुलतवी हो सकते हैं और कैसे नहीं हो सकते, ये सारी सूरत मैं आपको इस व्लॉग में बताता हूँ। सेनेट के बेवक़्त करारदाद ने इंतखाबात मुलतवी होने का माहौल बना दिया, यानी कि जो 2-3 दिन पहले सेनेट का चंद सीनेटर्स ने जो करारदाद पेश की और फिर अक्सरियत से मंजूर भी हुई। इस वजह से कुछ लोगों को जो बातें करने का मौका मिल गया और तरह तरह के सवालात शुरू हो गए। क्या आम इंतखाबात मुलतवी हो रहे हैं? हर कोई एक दूसरे से ये सवाल पूछ रहा है। पहले सेनेट की बेवक़्त करारदाद इंतखाबात मुलतवी होने का माहौल बना दिया, ठीक है। हालांकि मैंने दोस्तों को बहुत समझाया, चंद सीनेटर्स की पास करदा करारदाद की हैसियत एक ऐसे मशवरे से ज़्यादा नहीं जिसका मुकद्दर रद्दी की टोकरी है, ये क्योंकि ये चंद सीनेटर्स की करारदाद थी। लेकिन दोस्त बाज़िद थे कि करारदाद के पीछे बहुत बड़ी कहानी है। कुछ अभी तक बाज़िद हैं कि ये करारदाद ऐसे ही नहीं आई, मतलब कि आपको पता है जितने मुंह उतनी बातें होती हैं, माशरा इस तरह का है। तो बहरहाल इस करारदाद के असरात अभी ख़त्म नहीं हुए थे कि इलेक्शन कमीशन के सेक्रेटरी मुस्तफ़ी होने की खबरें फैल गई, क्योंकि वो खबरें फैल गई कि वो उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया और एक चहम गोइयों और अफवाहों का तूफ़ान उठ खड़ा हुआ। माहौल मज़ीद बन गया कि इलेक्शन कमीशन के सेक्रेटरी मुस्तफ़ी हो गए हैं, इसलिए अब इंतखाबात नहीं होंगे। जो पहले लोग शक व शुबहात में थे वो मज़ीद इसमें डीपली चले गए। इससे पहले मुल्क में माशी एमरजेंसी के ज़रिए इंतखाबात मुलतवी कराने की खबरें ज़ेर गर्दिश थीं। कहा जा रहा था कि सदर मुमलिकत पर बहुत दबाव है कि वो मुल्क में माशी एमरजेंसी लगा दें, जिसके बाद आम इंतखाबात मुलतवी करने की राह मज़ीद हमवार हो सकती है। मैंने तब भी अर्ज़ की कि ये दुरुस्त है कि सदर मुमलिकत कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली की उदम मौजूदगी में मुल्क में माशी एमरजेंसी लगा सकते हैं, लेकिन माशी एमरजेंसी मुल्क में इंतखाबात नहीं रोक सकती। यानी कि अगर वह सदर मुमलिकत ये लगा भी दें फिर भी जो इलेक्शन वो मुलतवी नहीं हो सकती। उसकी वजह क्या है? क्योंकि उसकी वजह यह है कि आइन के सेक्शन 234 के सब सेक्शन 4 को देखें तो साफ नज़र आता है कि आइन माशी एमरजेंसी के दौरान इंतखाबात के इनकाद की राह हमवार करता है। यानी कि आइन कहता है कि जब माशी एमरजेंसी लगती है तो फिर फ़ौरन और जल्दी जो इलेक्शन करवाने चाहिए, यानी कि इलेक्शन रोकने नहीं चाहिए। इसलिए माशी एमरजेंसी से इंतखाबात का रास्ता नहीं रोकना या मुलतवी कराना है, तो इसलिए माशी एमरजेंसी से इंतखाबात का रास्ता नहीं रुक सकता। अगर इंतखाबात मुलतवी करवाने हैं, इसलिए मकसद अगर इंतखाबात रोकना या मुलतवी कराना है तो फिर माशी एमरजेंसी का कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि आइनी तौर पर माशी एमरजेंसी के बाद भी इंतखाबात मुलतवी नहीं हो सकते। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन की तबीयत ख़राब है, वो ख़राबी की वजह से मुस्तफ़ी हो रहे हैं, लेकिन इनकी ख़राब तबीयत ने पूरे मुल्क की तबीयत ख़राब कर दी। लोगों को सवालात करने का मौका मिल गया, हर किसी की तबीयत ख़राब नज़र आ रही थी जो इलेक्शन मुलतवी कराना चाहते थे। इन्हें सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन का इस्तीफ़ा डूबते को तिनके का सहारा के बराबर नज़र आ रहा था। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन के इस्तीफ़े से पहले तो पूरे इलेक्शन कमीशन के इस्तीफ़े की अफवाह भी गर्दिश कर रही थी। एक दोस्त ने परेशानी में फ़ोन किया कि अगर पूरा इलेक्शन कमीशन इस्तीफ़ा दे दे तो फिर इलेक्शन मुलतवी हो जाएंगे। मैंने कहा क्यों, क्या सब ने इस्तीफ़ा दे दिया? इसने कहा बहुत अफवाह है कि पूरा इलेक्शन कमीशन इस्तीफ़ा मुस्तफ़ी हो जाएगा, फिर कैसे इलेक्शन होंगे। मैंने कहा इसका आइन में हाल मौजूद है, जिस तरह KP के निगरान वज़ीर आला के इंतकाल के बाद नया वज़ीर आला आ गया, इस तरह नया इलेक्शन कमीशन भी बन जाएगा। इनके पूरी टीम अगर इस्तीफ़ा दे देती है तो नई टीम बन जाएगी। ये कोई दायरा कोई इस तरह आज़ाद थोड़ी रहेगा। अगर साबिक़ वज़ीर आला और साबिक़ अपोजिशन लीडर मिलकर नया निगरान वज़ीर आला लगा सकते हैं, तो फिर साबिक़ वज़ीर आज़म और साबिक़ अपोजिशन लीडर मिलकर नया इलेक्शन कमीशन क्यों नहीं लगा सकते? इसलिए अगर सारा इलेक्शन कमीशन भी इससे मुस्तफ़ी हो जाए तब भी मुझे इलेक्शन मुलतवी होते नज़र नहीं आ रहे। जब मैंने ये कहा कि ऐसा आइनी तौर पर मुमकिन नहीं, तो दोस्त कहते हैं पंजाब और KP के इंतखाबात कौन से आइन के तहत होते हैं हुए थे। उनके अगर उनको ये कह देते हैं कि ये आइन में इस तरह नहीं मुमकिन, तो वो कहते हैं, वो फिर पंजाब और KPK की मिसालें देते हैं, जो कि वो उनकी मिसाल किसी हद तक दुरुस्त है।
جب آئین کی بات کی جا رہی ہے، دوست سمجھ نہیں رہے کہ پنجاب میں الیکشن کے وقت بھی آئین سے متصادم تھا، اس لیے انتخابات رک گئے۔ پیسے لینے کا اختیار قومی اسمبلی کے پاس ہے۔ جب قومی اسمبلی نے پیسے دینے سے انکار کر دیا تو سب بے بس ہو گئے۔ میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں، اگر حکومت پیسے دینے سے انکار کرتی تو اس کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی ہو سکتی تھی، آئین توڑنے کی کارروائی بھی ہو سکتی تھی۔ لیکن جب قومی اسمبلی نے انتخابات کے لیے پیسے دینے کا فرانس بل مسترد کر دیا تو پھر قومی اسمبلی کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی ہو سکتی تھی، اور نہ ہی قومی اسمبلی کے خلاف آئین توڑنے کی کارروائی ہو سکتی، کیونکہ قومی اسمبلی تو آئین بناتی ہے۔ تو چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ساری جو پی ڈی ایم کی شکل میں ساری سیاسی جماعتیں پی ٹی آئی کے علاوہ ملی ہوئی تھی، تو اس لیے پھر انہوں نے حکومت سے جواب دینے کی بجائے قومی اسمبلی میں یہ انکار کر دیا۔ بڑی انہوں نے سمجھ لے کہ عقل مندی اور چالاکی کا مظاہرہ کیا، اس لیے آئین سے لڑ گیا، ایک ڈیڈ لاک ہو گیا اور سپریم کورٹ میں بس نظر آیا۔ لوگ کہتے ہیں کہ پھر قومی اسمبلی کے ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری کی رولنگ کو عدالت نے کیسے مسترد کر دیا؟ عدالت اگر قاسم سوری کی رولنگ کو مسترد کر سکتی ہے تو پھر پیسے نہ دینے کی قومی اسمبلی کی رولنگ کو بھی مسترد کر سکتے ہیں۔ یہ دوستوں کے بڑے اچھے سوالات ہیں جن کی میں آپ کو جواب دیتا ہوں، لیکن دوست یہ نہیں سمجھتے کہ قاسم سوری کی رولنگ کے پیچھے قومی اسمبلی کی اکثریت طاقت نہیں تھی، وہ رولنگ قومی اسمبلی میں اکثریتی ووٹنگ کے ساتھ نہیں تھی، یعنی کہ وہ ان کی ایک ذاتی سمجھ لے کہ جواب تھا، یہ رائے تھی۔ جبکہ پنجاب کے صوبائی الیکشن روکنے کے لیے قومی اسمبلی کی اکثریت نے ووٹ دیا، نہ یہ کسی اسپیکر کی اپنی رولنگ نہیں تھی۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ قومی اسمبلی نے غیر آئینی کام کیا، لیکن آئین میں یہ حیثیت بھی صرف قومی اسمبلی کو ہی حاصل ہے کہ وہ غیر آئینی کام کرے تو روکنے کا طریقہ نہیں۔ سپریم کورٹ اپنے حکم سے پیسے نہیں دے سکتی تھی، قومی اسمبلی کی منظوری ضروری تھی، آئین اور عدالت بے بس تھے، اس لیے سب بے بس ہو گئے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال بھی بے بس ہو گئے، یعنی کہ سابقہ جو چیف جسٹس صاحب تھے، اور شہباز شریف نے دوبارہ اعتماد کا ووٹ لے کر تمام قانونی اور آئینی تقاضے پورے کر دیے، کیونکہ اگر حکومت کا فرانس بل مسترد ہو جائے تو یہ مانا جاتا ہے کہ وزیر اعظم کی اکثریت ختم ہو گئی ہے، اس لیے شہباز شریف نے دوبارہ اعتماد کا ووٹ بھی لیا۔ ہم نے آئین سے لڑائی دیکھی ہے۔ خیر یہ باتیں مزید بڑھتی جائیں گی۔ اصل جو میرا مقصد تھا آپ کو چیز بتانے کا کہ یہ جو طرح طرح کی افواہیں گردش کاری ہیں کہ آج جو الیکشن کمیشن کے سیکرٹری وہ انہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے، چند دن پہلے قرارداد آئی، صبح کچھ اور ہوگا، اگلے دن کچھ اور ہوگا، تو یہ چیزیں بے شک الیکشن میں رکاوٹ پیدا کرنے کے لیے ہی ہیں، لیکن امید کرتے ہیں کہ الیکشن ملتوی نہیں ہوگا۔ جس طرح سے ملک میں یہ ایک کمپین کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، تو امید ہے کہ الیکشن ملتوی نہیں ہوگا۔ اور اس کے ساتھ اپنے میزبان افضل حسین بٹی کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔